मजमून जो हल्का फुल्का है वो, क्योंकि और भी महफिलें होंगी, मैं मुख्तसर सा मजमून मकानों की शिद्दत के मौजूद है। एक तरह की फैंटासी कराची में भी शायद मकानों की इतनी शिद्दत होती होगी जितनी दिल्ली में है, तो बस इसी तरह की एक फैंटासी मैंने इसका अनुमान है मका वालों हमारी बेमकानी देख ले जाओ। परसों मैंने किराए के मकानों में रहने की सेंचुरी और अपनी जिंदगी की निस्फ सेंचुरी एक साथ मुकम्मल कर दी, तो सोचा कि क्यों ना इस मुबारक और मसरूद मौके को सेलिब्रेट किया जाए। ये एजाज किसे मिलता है कि 100वां मकान शुरू और जिंदगी का 50वां साल खत्म। ये हुस्न इत्तेफाक नहीं, इश्क इत्तेफाक। मैं खुश घर पहुंचा तो बीवी को अफसुर्दा और रंजीदा पाया। मैंने कहा, बहुत उदास दिखाई देती हो, क्या नया मकान तुम्हें पसंद नहीं आया? बोली, तुम्हारी रिफाकत में आज तक मैंने अनगिनत मकान बदले, कभी किसी मकान के बारे में शिकायत की? मैंने कहा, सच तो ये है कि मुझे तुमसे ही ये शिकायत है कि इतने मकान बदलने के बावजूद तुमने मेरा साथ और हाथ नहीं छोड़ा। बोली, अगर मैं मकानों के बदलने में हंसी खुशी तुम्हारा साथ न देती तो तुम मकान बदलने की बजाय बीवियां बदलते और इस कोशिश में एक न एक दिन कहीं खर्दाबाद लग जाते। मैंने कहा, बात क्या है? तुम न सिर्फ उदास नजर आती हो बल्कि लड़ाई के मूड में भी हो। बोली, एक बुरी खबर है, खुदा करे झूठी हो। अभी अभी तुम्हारे भतीजे ने आकर के इत्तला दी है कि 25 साल पहले तुम जिस हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर बने थे उसने मिलाकर मकान बना लिए हैं और ये कि तुम्हें अब अपना मकान मिल नहीं पाता है। इस इत्तला को सुनकर मैं बेहोश होते होते बचा। पैर और गले से मकान समेत जमीन निकलने लगी। मैंने सोचा, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, ये सब झूठ है। मैं और अपना जाती मकान, जिंदगी के 50 बरस बीत चुके हैं, अब मैं अपना मकान लेकर क्या करूंगा? ये तो वही बात हुई कि 70 बरस के एक बुजुर्ग ने एक मौसीकार से पूछा, मियाँ तंबूरे और तानपुरे में क्या फर्क होता है? मौसीकार ने जवाबों का क्या किया, बुजुर्ग, हमारा बात की उम्र क्या है? बुजुर्ग बोले, 70 बरस का हो चुका हूं। मौसीकार ने कहा, किबला, जब आपने अपनी जिंदगी के 70 बरस तंबूरे और तानपुरे का फर्क जानने बजाय गुजार दिए तो 2-4 बरस और समझ इसके बाद आपको इन दोनों का फर्क जानने की जरूरत ही पेश नहीं है। मेरा भी अब यही हाल है। चंद बरस और इस दुनिया में गुजार लूंगा तो मुझे भी किराए के मकान और जाती मकान के फर्क को जानने की जरूरत ही पेश नहीं। मैं ये सोच ही रहा था कि बीवी ने कहा, किस सोच में पड़ गए, बताओ अब क्या होगा? मैंने बीवी पर काबू पाने की खातिर अपने आप पर काबू पाने पाते हुए कहा, होना क्या, अगर जाती मकान मिलता है तो उसमें चले जाते हैं। लोग तो जाती मकान के लिए तरसते हैं, ये उदास होने की नहीं, खुशी की बात है। बोली, मगर ये मेरे लिए खुशी की बात नहीं। किराए के मकान में इज़्दिवाजी जिंदगी का जो लुत्फ है वो जाती मकान में था। मैंने तो तुमसे शादी इसलिए की थी कि तुम्हारा अपना कोई जाती मकान नहीं, क्योंकि मैं जानती हूं कि जिस दिन तुम्हें अपना मकान मिल जाएगा तुम अपनी सारी तवज्जो मुझे बनाने संवारने की बजाय मकान को बनाने तुम्हारे भी किसी मकान को हायल होते नहीं देखना चाहती। फिर हमारी खुशगवार इज़्दिवाजी जिंदगी का राज यही है कि तुम्हारा ज्यादा वक्त मकानों के मालिकों से लड़ने या उन्हें खुश करने में गुजरता है। मुझसे लड़ने की तुम्हें मोहलत ही नहीं। जिस दिन मालिक मकान हम दोनों के बीच से निकल जाएगा, हम एक दूसरे के खिलाफ रफाना हो जाएंगे। ये एक ऐसी गंदी हिकमत अमली है जिसके बायस हमारे घर में दायमी और पायदार होता है। मैं घरेलू और आलमी अमन के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे सकती हूँ, चाहे मुझे अपनी जाती मकान से हाथ ही क्यों न धोना पड़े। जिंदगी में पहली बार मैं अपनी बीवी की फैम और फरासत का कायल हो गया। मैंने कहा, मैं तुम्हारे जज्बात की कदर करता हूँ। सच तो ये है कि मैं खुद भी अब किराए के मकानों में रहने का आदी हो चुका हूँ। जिस आदमी ने फी बरस 2 मकानों के हिसाब से अपनी जायज रिहाइश तब्दील की हो, उसकी खाना बदोशी को कम अज कम तुम्हें तो तस्लीम कर देना चाहिए। अपनी तो सारी जिंदगी इस तरह गुजरी कि एक पाँव एक मकान में है तो दूसरा पाँव दूसरे मकान में। सच तो यह है
کہ میں مکانوں کو بدلتے بدلتے مکان سے لامکان تک پھیل گیا ہوں. میں مکان میں ہوں بھی اور نہیں بھی, میں مکان کے اندر ہوں اور مکان میرے اندر ہے. کرائے کے مکانوں کی برکتوں سے جتنا میں واقف ہوں شاید ہی کوئی اور, بلکہ آج میں جو کچھ ہوں وہ کرائے کے مکانوں میں رہے. تمہیں یاد ہوگا کہ شادی کے بعد ہم نے ایک مکان کرائے پر دیا تھا. مالک کے مکان میں 3-4 مہینوں تک ہمیں ہنی مون منانے کی اجازت دے دی. 5ویں مہینے سے اس نے کرائے کی ادائیگی کا مطالبہ شروع کر دیا. میں اس سے منہ چھپاتا رہا. ایک دن آمنا سامنا ہوا تو اس نے پوچھا, آخر تم کرایہ ادا کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کہا اس لیے کہ بے روزگار, کہیں نوکری لگے تو کرایہ ادا نہیں کرو. تمہیں شاید معلوم نہیں کہ مالی کے مکان کئی دنوں تک میری ملازمت کی خاطر جوتیاں چٹکاتا پھرا. جگہ جگہ میری درخواستیں جگہ جگہ میری درخواستیں دی. ملا کر اس نے مجھے نوکری سے لگا دیا. تنخواہ سے سارا کرایہ وصول کیا اور اپنے گھر سے نکالتا ہے. اس کے بعد میں نے ایک بڑا مکان کرائے پر دے دیا. میں نے سوچا کہ جب کرایہ ادا کرنا ہی نہیں ہے تو کیوں نہ بڑا مکان کرایہ. جو بھی کہنے کو میری نوکری لگ چکی تھی, مگر جب میں اپنی خلیل تنخواہ میں سے مکان کا کرایہ پابندی سے ادا کرنے کے قابل نہیں رہنے لگا تو دوسرے مالک کے مکان میں اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کر کے دفتر میں میری پروموشن کروا دی. یہ سب مکانوں کے مالکوں کی دین ہے. یہ انہی کا احسان ہے کہ آج میں خوشحال زندگی گزار رہا ہوں. بیوی نے بات کو کاٹ کر کہا, تمہیں یاد ہوگا کہ ایک مالک کے مکان کی یہ شکایت تھی کہ لکڑی کے چولہے پر پکوان کرنے کی وجہ سے اس کا رسوئی گھر خراب ہو رہا تھا. آخر تو اسی نے تنگ آ کر اور ہم پر ترس کھا کر گیس کے چولہے کا کنیکشن دلوا دیا. اگر ہمارا ذاتی مکان ہوتا تو ہمارے پاس گیس کا کنیکشن کہاں سے آتا؟ میں نے کہا بیگم تم خامخواہ پریشان ہو, صبر کرو. مجھے یقین ہے کہ ہمیں اپنا ذاتی مکان ملنے کی ابتدا چھوٹی. ہاؤسنگ سوسائٹیوں پر پورا بھروسہ رکھو, کیونکہ یہاں نہ صرف دیر ہوتی ہے بلکہ اندھیر ہوتی ہے. وہ میرے لیے چائے بنانے کی خاطر کچن میں چلی گئی تو میں پھر سے سوچ میں ڈوب گیا. اب اگر واقعی ہمیں ذاتی مکان مل گیا تو کیا ہوگا؟ مجھے رہ رہ کے وہ سارے مکان یاد آنے لگے جن میں اپنا سر چھپانے کے علاوہ بہت کچھ چھپایا تھا. جیسے وہ سارے مکان یاد آنے لگے جن میں اپنا سر چھپانے کے علاوہ بہت کچھ چھپایا تھا, جیسے اپنی عزت, غربت, شرافت وغیرہ. اور وہ سارے مکان مالک بھی یاد آنے لگے جن پر اپنا سب کچھ ظاہر کر دیا تھا, جیسے اپنی غربت, بے روزگاری, موقف الحالی اور آوارہ گردی. جس بات کا علم مکان کو نہیں ہوتا تھا اسے مالک کے مکان جان دیتا تھا. اور اسی بنا پر ہم نے یہ مفروضہ بنا رکھا تھا کہ کرائے کا مکان چاہے کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو وہ اپنے مالک سے بڑا ہوتا ہے. ہم تو صرف مکان کی مکانیت کا کرایہ ادا کرتے تھے, اس کے ضبط کا کرایہ کرنا ادا کرتے. کن باتوں کو یاد کریں. برسات کے موسم میں جب ایک مکان کی چھت غالب کے مکان کی چھت سے بھی زیادہ ٹپکنے لگی تو میں ایک اور مکان کی تلاش میں نکل پڑا. ایک محلے میں پٹواری سے پوچھا, کیوں بھائی, کیا تمہارے علاقے میں کوئی مکان خالی ہے؟ پٹواری نے کہا, حضور ایک مکان خالی تو تھا مگر آپ نے یہاں آنے میں ذرا دیر کر. میں نے پوچھا تو کیا وہ مکان کرائے پر رک گیا؟ بولا, جی نہیں, شدید بارش کے زور سے ابھی گرا ہے. آپ کچھ دیر پہلے آ جاتے تو مکان آ چکا. ہمارا ایک مکان پڑوسیوں کے مکانوں اور ان کے مکینوں میں کچھ اتنا دخیل تھا اور یہاں فرد کی انفرادیت کچھ اتنی غیر محفوظ تھی کہ نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے یہ اعلان کرنا پڑتا تھا کہ صاحب وہ ہم سلام پھیر رہے ہیں, اپنی بیویوں سے پردہ کرنا. سلام پھیرنے سے پہلے یہ اعلان کرنا پڑتا تھا کہ صاحب ہم سلام پھیر رہے ہیں, اپنی بیویوں سے پردہ کروانا. بعض اوقات تو ہمیں دایا سلام پھیرنے کے بعد بایاں سلام پھیرنے میں 10-10 منٹ لگ جاتے تھے, کیونکہ اس وقت پڑوسن کی بیٹی کی چوٹی گوندی جا رہی ہوتی تھی. نماز پڑھنے میں اتنا وقت نہیں لگتا تھا جتنا کہ سلام پھیرنے. ہمارا ایک مکان 4تھی منزل پر تھا. پہلی منزل میں مالک کے مکان سردار مہابیر سنگھ رہتے تھے,
दूसरी मंजिल में प्रमोद कुमार चटर्जी और तीसरी मंजिल में मिस्टर थॉमस होते।